बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों और सुनते कानों को मक्कातुल मुकर्रमा की पाक और मुक़द्दस सरज़मीन से अकबर मक्की का सलाम कबूल हो। मेरे प्यारे इस्लामी बहन भाइयों और दोस्तों, यहाँ मक्कातुल मुकर्रमा में आज तीसरी अफ्तारी है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ जमज़म पाकिस्तानी रेस्टोरेंट पे, जहाँ ज़ायरीन उम्रा कराम, हमारे भाई, हमारे मेहमान, अल्लाह के मेहमान ज़ीफ़ और रहमान तशरीफ़ लाए हुए हैं। हमसे जो कुछ भी हो सका अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हमने इनकी अफ्तारी का बंदोबस्त किया। और ये देखे दस्तरखान सजे हुए हैं, इनके चेहरों पर अल्लाह का नूर है। हमारी बहनें भी आई हुई हैं जमज़म होटल पे। मैंने पहले भी एक नंबर ऐड किया था कि अगर कोई भी मक्कातुल मुकर्रमा की किसी हदूद में भी रहता हो तो अफ्तारी और सहरी हमारे साथ कर सकता है, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के नाम पे। अल्लाह के नाम पे ये दिखावा नहीं है और ना ही हमें कुछ फहमे सुना है, बल्कि मेरी इस वीडियो बनाने का पूरे जमज़म होटल वालों की तरफ से, वीडियो पूरे स्टाफ से की तरफ से ये वीडियो बनाने का मकसद उन लोगों के लिए है जो बहुत बड़े ताजिर हैं, बिजनेसमैन हैं, और अल्लाह पाक ने उनको किसी हीले वसीले से बहुत कुछ दिया हुआ है, मगर उन्होंने अल्लाह की राह पे ख़र्च नहीं करना। उनको गैरत दिलाना है, उनके जज्बात भड़काना है कि आओ देखें, गुरबा को, मसाकीन को खाना खिलाने से, अफ्तारी कराने से, सहरी कराने से, राशन देने से कोई कमी नहीं आ सकती। अल्लाह पाक आपको इसका, अगर दौलत की हवस है आपको, तो अल्लाह पाक आपको बहुत ज़्यादा देगा, बहुत ज़्यादा। ये देखे हमारे सुफरे लगे हुए हैं, ये देखे हमारे मेहमान, ये अल्लाह के मेहमान, अल्लाह के दीवाने, अल्लाह के परवाने, जिन्होंने सारी रात अल्लाह के घर में अल्लाह की इबादत की, रोज़े रखे, तरावी की, सलावतुल तस्बीह पढ़ी और ज़ियारात मुक़द्दसा पर गए। ये देखें अल्लाह के मेहमान, अल्लाह के मेहमान, इनके चेहरे देखें। अल्लाह की इबादत करने में कोई वक्त ज़ाया नहीं होता। 5 मिनट की नमाज होती है, अगर आप 5 नमाज़ें पढ़ेंगे तो 40 मिनट, 30 मिनट, 25 मिनट लगेंगे। आप भी इन लोगों की सफ़ों में शामिल हो जाएं। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे अजीज़ों, मेरी बहनों, मेरी माओ, मेरी बेटियों, आप इस नेक मुक़द्दस जगह पर ज़रूर आएंगे इंशाअल्लाह। और जमज़म होटल वाले आपकी इज़्ज़त करेंगे, हौसला अफजाई करेंगे और आपकी हेल्प करेंगे। आप भी इन्हीं बहनों की तरह यहाँ पे बैठ के, मेरी बहनें खाना खाएंगी और मेरे भाई भी अफ्तारी करेंगे। जमज़म होटल के स्टाफ के लिए दुआएं करना। अल्लाह पाक आप सबको यहाँ ले आने की तौफीक अता फरमाए। हमारी दुआएं भी आपके साथ हैं इंशाअल्लाह। हम आपके लिए दुआ करेंगे। आपने अल्लाह पाक की रस्सी को मजबूती से थामे रखना है और अल्लाह की बारगाह इलाही का बार बार दरवाज़ा खटखटाना है। दरवाज़ा बार बार खटखटाने से एक ना एक दिन खुल ही जाता है। आपके नसीब जाग जाएंगे। आपने दुआएं करनी है। अभी अफ्तारी में चंद मिनट बाकी रह गया, मैं भी चलता हूँ अफ्तारी के लिए। आप सबको सलाम और मक्कातुल मुकर्रमा की मुक़द्दस सरज़मीन से आपको अकबर मक्की सलाम पेश कर रहा है जमज़म होटल रेस्टोरेंट की तरफ से। ये देखें तो पानी क्या, खाना, हर किस्म की हर चीज़ मैसर है, फ्रूट भी मैसर, बिरयानी भी मैसर है। हमसे जो कुछ हो सकता है, हम ज़ायरीन उम्रा कराम अपने मेहमानों को, अपनी बहनों को, अपने भाइयों को खुश करने के लिए हम वक्त मसरूफ़ रहते हैं। अल्लाह पाक आपको भी ले आए। मेरे पास अल्फाज ही नहीं है कि मक्कातुल मुकर्रमा में नोट पक रहा है, सुफरे बिछा रहे हैं, मुखय्यद हजरात सबीलें लगा रहे हैं। हमने भी छोटी मोटी अल्लाह की राह में सबील लगाई हुई है। अल्लाह पाक हमारी ये सबील कबूल और मकबूल फरमाए। और मेरे प्यारे भाइयों, मेरा ये एक मैसेज है, मुखय्यर हजरात और ताजिर, बिजनेसमैन और बड़े बड़े पेट वाले, जिनके पास अल्लाह ने सब कुछ दिया हुआ, आप भी अल्लाह की राह में ख़र्च किया करें, आगे पीछे नहीं तो रमज़ानुल मुबारक में किसी को राशन दे दिया करें, कुछ लोगों की अफ्तारी करा लिया करें, कुछ लोगों की सारी। मेरे प्यारे भाइयों, ताजर हजरात, बिजनेसमैन भाइयों से मेरी अपील है, आप इधर मक्कातुल मुकर्रमा में आके देखें। जो बिजनेसमैन हैं, ताजर हैं, हाथ बांध के मिन्नतें करके रोज़ादारों को बुलाते हैं, दस्तरखान लगाते हैं। और कुछ लोग तो ऐसे हैं कि ईद पर जिन लोगों के ऊपर कर्ज है या कोई एक्सीडेंट में जेल में है, उनको जाके जेल में जो हुकूमत के वाजिबात होते हैं पूरे करके उनको 2-2, 3-3 साल आदमी को छुड़ा लाते हैं। आप अगर ऐसा कुछ नहीं कर सकते तो कम अज़ कम अफ्तारी और सहरी
کریں. آپ کے پاس بہت کچھ ہے. اگر آپ ایسا کچھ کریں گے اللہ پاک آپ کو اور کچھ بھی زیادہ دے گا. یہ دیکھیں ہمارا سٹاف زمزم کا ماشاءاللہ حاجیوں کے خدمت کے لیے چوکس کھڑے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ دیکھتے ہی جائیں. یہ کوئی دکھاوا نہیں ہے اور نہ ہم دکھاوا کر رہے ہیں. جو کچھ ہم سے ہو رہا ہے یہ لائیو ویڈیو لائیو مناظر مکہ المکرمہ کے زمزم ہوٹل کے آپ دیکھ رہے ہیں. کیا اللہ پاک نے اگر ہمیں کچھ دیا ہے تو ہم نے بھی اللہ کی راہ میں اللہ کا حصہ جو ہے وہ ہم نے غربا میں مساکین میں زائرین عمرہ کرام میں اور جن لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں ان کے لیے ہم نے افطاری کا اور بھی ہم ہیلپ کرتے رہتے ہیں. جو کچھ بھی ہم سے ہو جاتا ہے کوئی قانونی پیچیدگی ہے کسی کا سامان بیگ گم ہو جاتا ہے کچھ بھی مسائل ہوں تو ہم ان کے لیے ہمہ وقت 24 گھنٹے تیار ہیں. سکرین پر میں اپنا نمبر دے رہا ہوں زمزم ہوٹل کا. آپ نے رابطہ کرنے اور میں نے آپ کو لوکیشن بھی بتانی ہے. اگر آپ جو لوگ یہاں پہ مقیم ہیں آئے ہوئے ہیں عمرہ کی سعادت کے لیے اگر ہمارے پاس آنا چاہیں تو میرے سے رابطہ کریں اور میں انشاءاللہ ان کو ہاتھ پکڑ کر اپنے دسترخوان پہ لے آؤں گا انشاءاللہ العزیز. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. اللہ پاک آپ کو لمبی زندگی دے. آپ کے رزق اور مال میں برکتیں عطا فرمائے. میری دعائیں لے لیا کریں. ویڈیو دیکھنے سے آپ کو دعائیں ملتی ہیں. میں نے آپ سے کچھ لینا نہیں ہے کچھ نہیں لینا. یہ دیکھیں ہمارے نورانی چہرہ سٹاف ماشاءاللہ. یہ دیکھیں خدمت کر رہے ہیں خدمت خلق کر رہے ہیں چاہے بڑے ہیں چھوٹے ہیں. یہ دیکھیں ہمارے مہمان بیٹھے ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے جب ہم ان کو کھانا کھلاتے ہیں افطاری کراتے ہیں ساری کراتے ہیں. ہمارا دل باغ باغ ہو جاتا ہے اور اللہ پاک نے ہمیں برکتوں سے بھی نوازا ہے. آپ ایک دفعہ تجربہ کر کے دیکھیں. اللہ پاک آپ دسترخوان لگائیں اسی طرح کے دسترخوان لگائیں. اللہ پاک آپ کے رزق میں مزید اضافہ کرے گا انشاءاللہ العزیز. اور دعائیں لیا کریں. گندی ویڈیو سے اجتناب کریں. رمضان المبارک کا مہینہ ہے. مکہ المکرمہ کی مقدس اور پاک اور صاف ویڈیو دیکھا کریں تاکہ آپ کا دل آپ کا دماغ تر و تازہ اور آپ کے لوگوں جن لوگوں کے دلوں میں ذہنوں میں زنگ لگا ہوا ہے رمضان المبارک کے مبارک مہینے کے واسطے ان کا زنگ دماغ سے اتر جائے گا اور وہ بھی فریش ہو جائیں گے اور پاک صاف ہو جائیں گے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ جب زمزم کا عملہ کھانا تقسیم کرتا ہے کسی کو پانی دیتا ہے کسی کو بریانی دیتا ہے کسی کو سموسے کسی کو پکوڑے ماشاءاللہ تبارک اللہ میں بہت ہی خوشی ہوتی ہے. جیسے کہ ہم نے خود کھایا ہے اپنے بچوں کو کھلایا. یہ ہمارے بچے ہیں جو ہمارے مہمان ہوا ہمارے بھائی ہیں ہماری بہنیں ہیں ہماری بیٹیاں ہیں ہمارے دوست ہیں ہمارے مسلمان بھائی ہیں. اس کو کہتے ہیں اسلام. اور مکہ میں نور دیکھے ایک دوسرے کے ساتھ بھائی چارہ دیکھے ایک دوسرے کے منہ میں نوالے دیتے ہیں. یہ ہے پیار. اس کو کہتے ہیں اسلام. جو کچھ اللہ پاک نے ہمیں دیا ہے کسی کو نہیں دیا. نہ کسی کے پاس مکہ ہے نہ کسی کے پاس مدینہ ہے اور نہ کسی کے پاس عید ہے اور نہ کسی کے پاس رمضان ہے اور نہ ہی کسی کے پاس اخوت بھائی چارہ ہے. ہم ایک ہی سب میں کھڑے ہوئے ہیں. کالا ہے گورا ہے اجمی ہے عربی ہے کوئی بھی ہے. یہ دیکھیں ایک ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں ایک ہی دسترخوان پہ کھانا لگتا ہے ماشاءاللہ. حرم بیت اللہ شریف میں خانہ کعبہ میں دیکھیں عورتیں بڑی ایک ساتھ اللہ کے گھر کا طواف کرتے ہیں. مجال ہے کہ کوئی کسی کو آنکھ اٹھا کر میلی نظر سے دیکھے یا کسی کے جسم کو ہاتھ تک لگائے. یہاں پہ تو ماشاءاللہ اللہ کے گھر کی اتنی رحمتیں ہوتی ہیں. ہر روز کبوتروں میں بلیوں میں انسانوں میں معجزے ہی معجزے نظر آتے ہیں جنہیں دیکھ کر ہمیں اپنے آپ پر فخر محسوس ہوتا ہے کہ واقعی ہم مسلمان ہیں اور ہمارا دین سچا ہے. اس وقت اجازت اگلے ویڈیو تک. اللہ حافظ.